साथ गुनगुनाना इसको, पूरे हिंदुस्तान में पहुंचाना इन मिसरों को कि अंदाज मेरा मस्त मलंगा ही रहेगा, गुंबद पे सदा मेरे तिरंगा ही रहेगा। स्वागत है दोस्तों आप सभी का देहात की आवाज में। मैं आपके साथ मोहम्मद इरशाद। सुनेंगे दोस्तों इमरान प्रतापगढ़ी की एक शानदार नज़म। इससे पहले बता दूं, पत्तों ने जब भी रंग बदला है, गिरे हमेशा जमीन पर है। आइए सुनते हैं इमरान प्रतापगढ़ी की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। गुनगुनाना इसको, पूरे हिंदुस्तान में पहुंचाना इन मिसरों को कि अंदाज मेरा मस्त मलंगा ही रहेगा, गुंबद पे सदा मेरे तिरंगा ही रहेगा। वो फूल हूँ जो खार की छाती पे खिला हूँ, मैं लाल किला लाल किला लाल किला हूँ, मैं लाल किला हूँ, मैं लाल किला हूँ। कौन सा? के दायरे में सिमट के आया है। गोप भाई कहाँ है? गोप जी कहाँ है? अरविंद भाई कहाँ है? अरविंद भाई को बुला लो। हाँ अभी फोटो भी खिंचवा लेंगे, परेशान ना हो। अरविंद भाई आइए, राजेश भाई आइए। अरविंद सिंह गोप जी आपके सामने हैं। और अब मैं जो मिसरे पढ़ने जा रहा हूं ना, ये कभी मैं आऊंगा जब वो दौर रहेगा तब, लेकिन मेरा मन कर रहा है कि मैं अभी पढ़ दूं। कि दायरे में सिमट के आएगा, हर रवायत से हट के आएगा, आंधियों को जरा खबर कर दो। तैयार रहना बाराबंकी वालों। आंधियों को जरा खबर कर दो, शेर वापस पलट के आएगा, शेर वापस पलट के आएगा। परवेज भाई कहाँ है? परवेज भाई आइए, इधर आइए। हाँ मैं जाते जाते वो भी सुना के जाऊंगा। मैं तो आज जानबूझ करके आपको परेशान कर रहा हूं क्योंकि आपने पूरी रात मुझे परेशान किया। परवेज भाई इधर आइए। फरहान भाई कहाँ है? देखिए दोस्तों, और खास तौर से मेरी नौजवान नस्लों, परवेज साहब जो काम कर रहे हैं ना, वो सदियों में कोई इंसान इस तरह का काम करने के बारे में सोचता है। मुझे लगता है कि एक एक हाथ हवा में उठा करके साजी विरासत और उनकी पूरी टीम के लिए आपकी दुआएं इस पूरी टीम को मिले कि अल्लाह इनका हौसला सलामत रखे कि नफरत वाली ताकतें कितनी भी कोशिश करें, लेकिन साजी विरासत इसी तरह इसी जज्बे के साथ हर साल इस मुशायरे को करती रहे ताकि नफरत वाली ताकतें कमजोर होती रहें और मोहब्बत इसी तरह से फैलती रहे। मोहब्बत कौन करता है, सियासत कौन करता है, मुझे मालूम है मेरी हिफाजत कौन करता है। और हमारे जैसे ही कुछ लोग आ जाते हैं लड़ने को, नहीं तो जंग में जाने की हिम्मत कौन करता है, नहीं तो जंग में जाने की हिम्मत कौन करता है। अब आइए दोस्तों निदा मिंबर और मेहराब किताब से सुनते हैं कुछ बेहतरीन बातें। हजरत अबू तलहा के पास एक बड़ा कीमती और प्यारा बाग था। बिरहा के नाम से उन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरखास्त की कि उसे आप जहाँ चाहें सर्फ फरमा दे, फकीरों और गरीबों को दे दें या किसी दूसरे मसरूफ में ले आएं। बस मैं उसे अल्लाह के यहाँ अपने लिए ज़खीरा करना चाहता हूँ और आखिरत में उसका अज्र चाहता हूँ। आपने उनके इस नेक इरादे की बड़ी तारीफ फरमाई, मगर फरमाया मैं ये मुनासिब समझता हूँ कि तुम उसे अपने अकारिब में तकसीम कर दो। चुनांचे उन्होंने उसे अपने रिश्तेदारों और चचाजाद भाइयों में तकसीम कर दिया। उम्मुल मोमिनीन हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा के पास एक लौंडी थी, उन्होंने उसे आज़ाद कर दिया। आपको पता चला तो आपने फरमाया अगर तुम उसे अपने मामुओं को दे देते तो तुम्हें ज्यादा अज्र मिलता। बहरहाल इस आयत करीमा में जो 6 चीज़ें बयान की गई हैं उनमें से 3 मुसब्बत चीज़ें हैं, मैंने आपके सामने बयान कर दी हैं। अब आएँ इन 3 मनफी बातों की तरफ जिनसे इस आयत करीमा में मना किया गया है। फहशा व मुनकर, इनमें सबसे पहली बात जिससे मना किया गया है वो फहशा है और दूसरी बात जिससे मना किया गया है वो मुनकर है।
فحشہ ہر ایسے برے فعل یا قول کو کہا جاتا ہے جس کی برائی کھلی ہوئی اور واضح ہو، ہر شخص اس کو برا سمجھے۔ حضرت شیخ الاسلام فرماتے ہیں کہ 3 قوتیں ایسی ہیں جو ساری خرابیوں کی جڑ ہیں۔ پہلی قوت بہیمیہ شہوانیہ ہے، دوسری قوت بہیمیہ شیطانیہ ہے اور تیسری قوت غضبیہ سبیعہ ہے۔ یہ تینوں قوتیں فحاشی سے تعلق رکھتی ہیں جن کا منشا شہوت اور بہیمت کی زیادتی ہوتا ہے، اور یعنی زنا، لواطت، گالی گلوج، رقص و سرور، فحش ڈرامے وغیرہ ایسی چیزیں ہیں جو شہوانیت میں اضافہ کرتی ہیں۔ فحاشی قول کے ذریعے بھی ہوتی ہے اور عمل کے ذریعہ بھی۔ اگر انسان کا عقیدہ اور اخلاق خراب ہو جائے تو عرب کے لوگ اس کو بھی فحاشی سے تعبیر کرتے ہیں۔ عربوں کے نزدیک بخل بھی اسی زمرے میں آتا ہے، مگر آج پوری دنیا عریانی کی لپیٹ میں ہے اور اس سے اجتناب کرنے کے بجائے اس پر عمل کیا جاتا ہے۔ نیم برہنہ تصاویر پر ناچ اور گانا وغیرہ بد اخلاقی کی باتیں ہیں جن سے اللہ نے منع کیا ہے۔ جو شخص فحاشی کی باتوں میں ملوث ہوگا وہ فلاح نہیں پا سکتا۔ دوسری منفی بات منکر ہے، اور منکر ایسے قول و فعل کو کہتے ہیں جن کے حرام اور ناجائز ہونے پر اہل شرع کا اتفاق ہو۔ اس لیے اجتہادی اختلافات میں کسی پہلو کو بھی منکر نہیں کہا جا سکتا۔ لفظ منکر میں تمام ظاہری اور باطنی، عملی اور اخلاقی گناہ داخل ہیں۔ تیسری منفی چیز جو اس آیت کریمہ میں بیان کی گئی ہے وہ ہے بغی۔ بغی کا اصلی معنی تو ہے حد سے تجاوز کرنا، لیکن عام طور پر اس کا معنی بغاوت اور سرکشی کر دیا جاتا ہے۔ بغی کے لفظ میں ہر قسم کا ظلم، زیادتی، تعدی، مار پیٹ، گالی گلوچ، چھیننا جھپٹی، بے عزتی، قانون شکنی، چوری، ڈاکہ وغیرہ آ جاتے ہیں۔ نظام عالم میں بگاڑ پیدا کرنے والے جتنے بھی اسباب ہیں ان میں ظلم سر فہرست ہے۔ ظلم کسی بھی معاشرے میں سرایت کر جائے اس کی چولیں ہلا کر رکھ دیتی ہیں۔ حضرت علی کی طرف ایک قول منسوب ہے کہ کوئی بھی مملکت کفر و شرک کے ساتھ تو قائم رہ سکتی ہے مگر ظلم کے ساتھ قائم نہیں رہ سکتی، بلکہ بعض مفسرین نے تو قرآن کریم کی اس آیت وَمَا كَانَ رَبُّكَ لِيُهْلِكَ الْقُرَىٰ بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ کی تفسیر میں لکھا ہے کہ جس ملک کے رہنے والے ایک دوسرے کے حقوق ادا کرتے ہوں اور لوٹ کھسوٹ نہ کرتے ہوں تو انہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے مہلت مل جاتی ہے، مگر جہاں ظالم عام ہو جائے تو ایسی بستیوں، ایسے شہروں اور ایسے ملکوں میں بہت جلد عذاب آ کے رہتا ہے۔ اس لیے قرآن کریم میں ظلم اور ظالموں کی بے پناہ مذمت بیان فرمائی گئی ہے اور ان کے لیے شدید وعیدیں ذکر کی گئی ہیں۔ سورہ بقرہ، سورہ آل عمران، سورہ توبہ، سورہ صف اور سورہ جمعہ میں فرمایا اللہ ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں کرتا۔ سورہ اعراف میں فرمایا ظالموں پر اللہ کی لعنت ہے۔ سورہ مومن میں فرمایا قیامت کے دن ظالموں کو ان کی معذرت نفع نہیں دے گی اور ان پر لعنت ہوگی اور ان کو برا گھر ملے گا۔ دوستو ویڈیو کے آخر میں آپ سے گزارش ہے، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔